अच्छे ताल्लुकात नहीं चाहती। ये उसके एजेंडा में नहीं है। मोदी हुकूमत का एजेंडा बदकिस्मती से मुसलमान दुश्मनी है और पाकिस्तान दुश्मनी है। सो इस माहौल में बार बार मुज़ाकरात की बात करना और हिंदुस्तान की मिन्नतें करना, मैं समझता हूं कि वो पाकिस्तान के मफाद में नहीं। तो सब बहुत कम सियासतदान ऐसे होंगे जिनकी बाकी पार्टियों में भी उतनी कदर होगी जितनी आपकी है। इस वक्त जिस नेशनल कंसेंसस की जरूरत है उसके लिए आप कदम क्यों आगे नहीं बढ़ा? क्योंकि मैं इस पोजीशन में ना हूं, ना तो मैं अपोजिशन में हूं पार्लियामेंट में और ना मैं हुकूमत में हूं। मैं ये समझता हूं कि जो मुअस्सर इस वक्त लोग हैं अपोजिशन में और हुकूमत में, वो ये रोल अदा कर सकते हैं। और ये अगर रोल अदा न किया गया तो पाकिस्तान के और बहुत सारे मुश्किलात हैं। बैनुल-अक़वामी तौर पर हम बहुत सारे प्रेशर में हैं। हमारे इक़्तिसादी और माशी इतने शदीद मसाइल हैं कि जो जाहिर है कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बयान नहीं किए जा सकते। वक्ती तौर पे उनमें कोई कमी आई है, वक्ती तौर पे, मगर ये चंद महीनों की बात है। हमें जो इमदाद मिली यूएई की, सऊदी अरब की, चाइना के बारे में अब वाज़ेह नहीं है, मगर चलें चाइना को भी इसमें शामिल कर देते हैं। ये इमदाद वक्ती है। और जो कल मैं देख रहा था टीवी पे इमरान खान की सफीरों से बात, उन्होंने सेल्फ सफिशिएंसी की बात की है। तो सेल्फ सफिशिएंसी तो मुझे दूर तक नजर नहीं आ रही। कल अगर अमेरिका से या आईएमएफ से या वर्ल्ड बैंक से हम इमदाद लेकर या कर्जे लेकर कुछ महीने और कुछ साल गुजार लेते थे, तो आज हम सऊदी अरब से और यूएई से और चीन से लेकर अगर कुछ महीने गुजार लेंगे, उसमें पाकिस्तान की तरक्की कहां से नजर आएगी। और मुझे तो अंदेशा एक और बात का है, और शदीद अंदेशा है, कि इससे पहले हम गैरों के कर्जों के तसल्लुत में जकड़े हुए थे, अब हम दोस्तों के कर्जों में कहीं जकड़े न जाएं। और इसकी शदीद खतरात हैं। और ये मेरे लिए नए नहीं है। जब मैं हुकूमत में था तो मैं उस वक्त भी निशानदेही करता था। ये ना हो कि हम चाइना के डेथ ट्रैप में हम अपने आप को जकड़ लें। सो इतने ही पांव फैलाने चाहिए जितनी चादर है। और मुझे इस हवाले से शदीद खदशात हैं। दोस्तों की इजाजत से एक मुख्तसर ज़िमनी सवाल, PP10 की यतीमी का खत्म होने का कोई इम्कान है? इस वक्त तो PP10 का वोटर जो है यतीम है। लेकिन मैं हूं ना जी। ओथ लेना कौमी असेंबली के नताइज कबूल कर लेना। मैं किस तरह कबूल करूं, मुझे बताएं कि ये नताइज मैं किस तरह कबूल करूं जी। उनकी बहुत बड़ी टीम है। मैंने जो, अगर मेरी बात या मशवरा माना जाता तो आज शायद ये मुश्किलात न होते। आज शायद मुस्लिम लीग नून की हुकूमत होती। मैंने कोई लंबा चौड़ा मशवरा तो नहीं दिया था। मैंने कहा था कि जो बयानात में तलखी है और अदलिया और फौज को डायरेक्टली हिट करने का जो एक अल्फाज हैं, उसको जरा डाइल्यूट करें। बस यही मशवरा था, और तो कोई मशवरा नहीं था। अब तो मैं नून में नहीं हूँ जी। क्या आपको लगता है कि मियां शहबाज और मियां नवाज जो है किसी एनआरओ की जानिब जाने की कोशिश कर रहे हैं इन हालात में? इस बारे में मैं क्या कह सकता हूँ जी। वो बेहतर फैसला। साहब आप कह रहे हैं कि एहतिसाब में जिनके खिलाफ इल्जामात हैं उनको एतमाद मिले, तो साहब ये कैसे हो सकता है कि एक बंदा जो इतने सारे इल्जामात में फंसा हुआ है, जरदारी हो, शहबाज शरीफ हो या बाकी हैं, उनको कैसे एतमाद में ले सकते हैं? मैंने ये बिल्कुल नहीं कहा जी। मैंने ये बिल्कुल नहीं कहा। ये वजाहत होनी चाहिए। देखे ना, एहतिसाब इसलिए देखें, एहतिसाब इस मुल्क की जरूरत है, मगर मुतनाज़ा एहतिसाब इस मुल्क के लिए ज़ेर कातिल है।
میں یہ بالکل نہیں کہہ رہا کہ جن کے خلاف مقدمات ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ احتساب کے حوالے سے جو طریقہ کار ہے اس میں اپوزیشن، میں نے اپوزیشن کی بات کی ہے. اپوزیشن صرف آصف زرداری یا میاں شہباز شریف یا میاں نواز شریف تو نہیں ہے، پوری پارٹیز ہیں. اور وہ جب آپ تفاضات دور کریں گے، ایک طریقہ کار ٹرانسپیرنٹ کریں گے تو پوری قوم کو نظر آئے گا، صرف اپوزیشن کو تو نظر نہیں آئے گا. اور احتساب اگر آپ پہ لاگو ہو تو مجھ پہ اسی طرح لاگو ہونا چاہیے. اپوزیشن پہ جس طرح لاگو ہے اس طرح حکومت پہ. میں اس وقت نہ اپوزیشن میں اور نہ حکومت میں ہوں، مگر میں کہتا ہوں کہ اس وقت احتساب ٹرانسپیرنٹ نہیں ہے. جو طریقہ کار لاگو ہے حکومت پہ، اپنا اپوزیشن پہ، وہ حکومت پہ نہیں ہے. کوئی تردید کر دے اس کی. یہ طریقہ کار کی ٹرانسپیرنسی کی ضرورت ہے، باقی تفاضات کی ضرورت نہیں ہے. جی سر، یہ بتائیں کہ آپ کے دور حکومت میں تو یہ احتساب شروع ہی نہیں کیا گیا تھا. پارٹی ہو یا کوئی پارٹی ہو، ان کا نام نہ تو ایکسل میں ڈالا گیا اور نہ ہی ان کے خلاف احتساب انویسٹیگیشن شروع کی منی لانڈرنگ کیس کے حوالے سے. تو اس پر کیا کہیں گے؟ میرے بھائی، احتساب حکومتیں نہیں کرتی ہوتی، احتساب ادارے کرتے ہیں. اور ادارے یہ جو منی لانڈرنگ کا کیس ہے 2015 کا ہے، اور بہت سارے کیسز آئے. یہ غلط تاثر ہے. اگر کوئی مجھ سے پوچھے کہ سب سے بڑی غلطی کیا کریں، موجودہ حکومت سب سے بڑی غلطی یہ کر رہی ہے کہ نیب کا کوئی فیصلہ ہوتا ہے، حکومت اون کرتی ہے ہم نے کیا ہے. سپریم کورٹ کا کوئی فیصلہ ہوتا ہے، حکومت کہتی ہے ہم نے کیا ہے. حکومت کا کام احتساب کر، تبھی تو پولیٹیسائز ہوتا ہے احتساب. مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو اومنی گروپ کا احتساب ہو رہا ہے، یہ سپریم کورٹ کر رہا ہے یا حکومت کر رہی ہے؟ یہ غلط فہمی ہے. اور جب حکومت اس کو اون کرتی ہے تو احتساب پھر متنازع ہوتا ہے. آپ قومی سطح کی شخصیت ہیں اور یقیناً آپ کو قومی سطح پہ کردار کی ادا کرنا چاہیے. اگر آپ اس موقع پہ صبر کرنا چاہیے. ابھی آپ نے کہا کہ میں خاموش، میں حلقے میں بہت ایکٹیو ہوں. دیکھیں نا، ایک سیاستدان کی جو سب سے بڑی طاقت ہے اللہ تعالیٰ کے کرم کے بعد، وہ اس کے حلقے کے عوام ہیں. آج میرے حلقے کے عوام اس طرح متحرک ہیں. میں کبھی چکری جاتا ہوں، کبھی چک ویلی خان جاتا ہوں، کبھی ٹیکسلا بھی ایک دفعہ دورہ کیا، آج ادھر آیا ہوں، ایک دو اور پروگرام ہے روات، اور تو متحرک ہوں. جہاں مسئلے مسائل اپوزیشن کے طور پہ کسی کو کوئی غلط تنگ کیا جا رہا ہے، تبادلے کیے جا رہے ہیں، ادھر میں کھڑا ہوتا ہوں. کسی خلاف غلط مقدمات ہوتے ہیں. یہ روزمرہ کے معاملات چل رہے ہیں اور میں ساتھ کھڑا ہوں. تو میں اپنے حلقے کے عوام میں متحرک ہوں اور آج بھی اسی حوالے سے آیا. جس طرح آپ کئی دفعہ دعویٰ کرتے ہیں کہ عمران خان آپ کے پرانے دوست ہیں، تو اس ٹینیور میں کوئی رابطہ ہوا؟ کیونکہ بہت سی ایسی اطلاعات گردش کرتے ہیں کہ غالباً آپ کو وزیر اعلیٰ کی پیشکش کی جا رہی ہے. تو اس حوالے سے اگر کوئی رابطہ ہے تو وہ کیا؟ دیکھیں، میں اگر چاہتا تو آج اقتدار میں ہوتا. بس میں اتنا ہی آپ کو کہہ سکتا ہوں، میں نے وہ گیم کھیلی نہیں، ساری زندگی نہیں کھیلی. میں اپنی طرز کی سیاست کرتا ہوں. میں نہ اقتدار کا پجاری ہوں اور نہ ہر حکومت کے ساتھ جمعہ جنج نال والی سیاست کرتا ہوں. میں اپنے نقطہ نظر پہ کھڑا ہوں. دوستی تعلق اپنی جگہ ہوتا ہے، مگر سیاست کو اصولوں کے تحت چلانا چاہیے اور میں اسی اصول کے تحت سیاست کر رہا ہوں. سر، ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کل جو